Dear viewers, Assalamu alaikum. Welcome to my channel, The Great Saints. Viewers, as presence of photocopy indicates the presence of original copy. On the same line, the presence of false Sufis tells that true Sufi saints are also present in this world. In this video, Shaykhul Islam Dr. Muhammad Tahirul Qadri has thrashed the so-called Sufis and boldly rebutted their false actions. At the same time, he nicely introduced these true Sufi saints and their great acts. मैं वाज़े कहना चाहता हूँ, जिस तसव्वुफ का मैं दिफा करने वाला हूँ और जिन सूफिया की तालीमात का मैं प्रचार करने वाला हूँ, वो धोखा दही का तसव्वुफ नहीं, जेबें भरने का तसव्वुफ नहीं, माल लूटने का तसव्वुफ नहीं, मुरीद खोरी का तसव्वुफ नहीं, मुरीदों को खा जाने का तसव्वुफ नहीं, मुरीदों को बटोरने का तसव्वुफ नहीं, मुरीद बताने की दौड़ का बनाने की दौड़ों का तसव्वुफ नहीं, मारे मारे दुनिया के लिए फिरने का तसव्वुफ नहीं। मालदार मुरीद देखा तो उसके मुरीद बनते हैं आज के पीर, इल्ला माशा अल्लाह। मालदार मुरीद हो तो पीर उसका मुरीद है, और गरीब हो तो उस गरीब मुरीद के लिए पीर फिरौन है। ये न पीरी है, न फकीरी है, न तरीकत है, न सलूक है, न तसव्वुफ है। तरीकत और सलूक सीखना है तो हजरत सरी सकती से सीखो, जुनैद बगदादी से सीखो, हजरत बिशर अल हाफी से सीखो कि जब बगदाद की गलियों में नंगा चलते थे तो शहर बगदाद का कोई जानवर गलियों में गोबर नहीं करता था कि बिशर अल हाफी नंगे पांव चलता है, कहीं ये गलाजत उनके पांव को ना लग जाए। जिनका हया जानवर करते थे, जिनका हवा हया परिंदे करते थे। हजरत जुन्नून मिस्री का जनाजा उठा, शर्क से गर्ब तक पूरे आलम के परिंदे उनके दीदार के लिए उनके ऊपर साहिबान बन के आ गए थे। अरे जिनके दीदार के लिए मलाइका उतरते हैं वो अहले तसव्वुफ हैं। उनका तरीका असहाबे सुफ़ा का तरीका है, ज़ुहद का तरीका, वरा का तरीका, तकवा का तरीका, तलब कुर्ब इलाही का तरीका, इस्तिग़ना का तरीका। वो बेनियाज होते हैं, वो मुरीदों की तलाश में मंगता बन के मारा मारा नहीं फिरते, मुरीद उनकी तलाश में मंगता बन के फिरते हैं। और वो लोगों को हक की राह बताते हैं, अपनी राह नहीं बताते। ये औलिया का तसव्वुफ है। और वो हजरत जुनैद बगदादी ने फरमाया, यकूलो अस्सरी अस्सक़ती, वो फरमाया करते, अरबअ खिसाल तरफ़उल अब्द, 4 खसलतें ऐसी हैं जो बंदे को अल्लाह वाला बना देती हैं, बंदे को अल्लाह का वली बना देती हैं, अल्लाह का महबूब और उसका मुकर्रब बना देती हैं। वो क्या है? ये निचोड़ है। तो सो फरमाया अल इल्म, बोलिए अल इल्म, मुराद इससे इल्म नाफे है। अब आज तसव्वुफ का नाम लेने वाले बिलउमूम हैं, मुरीदों को इल्म की तालीम देते, उनको इल्म से दूर भगाते हैं कि अगर इनको इल्म मालूम हो गया, इनकी आंखें खुल गईं, तो जो तमाशा हम कर रहे हैं वो राज खुल जाएगा, नंगे हो जाएंगे। और अब तसव्वुफ टीवी चैनलों पर आ गया है। अब कपड़ों के नाप होते हैं, टीवी चैनल पे दम होते हैं, पैसे मांगे जाते हैं, जिन निकाले जाते हैं। और जहालत इस पाकिस्तानी कौम की इस सब खेल तमाशे और ड्रामे को वो तसव्वुफ समझते हैं। लानत है ऐसे अमलियात पर, ये सिफली अमल हैं। अब कमीज उठा लो, अब उसको नापो, अब फिर नापो, बड़ा हो गया या छोटा। और इधर बेवकूफ औरतों की कमी नहीं इस सोसाइटी में। अब उनके कमीज छोटे भी हो जाते हैं और बड़े भी हो जाते हैं। लाओ जो कमीज मेरे पास लाना है, 100 कमीज लाओ, अभी मैं 2 नाप उसके बना के दिखा देता हूं। उसको आराम से पकड़ूंगा, वो 6 फुट का होगा, 4 फुट का होगा, फिर खींच के दोबारा नाप करूंगा, वो 4.25 फुट का हो जाएगा।
کیا لوگوں کی جہالت اور پاگلپن کا سے تماشا بنا رکھا ہے، صرف جہالت. یہ پیٹ پالنے کا نام نہاد تصوف لوگوں کی جہالت پر پل رہا ہے. یہ تصوف لوگوں نے سمجھ لیا ہے، جو بات بیماری ہو وہ کہتے ہیں سایہ ہے، جن گھس گیا ہے، پری ہے، بیرونی دخل ہے، عملیات پہ شروع کرا دیتے. تصوف میں سفلی عملیات کا کوئی دخل نہیں. حضور غوث پاک نے کبھی سفلی عملیات کی بات نہیں کی، حضور جنید بغدادی نے نہیں کی، خواجہ اجمیر نے نہیں کی، بابا فرید الدین گنج شکر میں نہیں کی. کل اولیاء صوفیاء کو پڑھ لیں، نہ وہ قمیض ناپتے تھے. لڑکوں کو بٹھاتے ہیں بچوں کو اور جنات کو حاضر کرتے ہیں اور انگوٹھوں میں پوچھتے ہیں بتاؤ اب آ گیا کیا بولتا ہے. یہ تصوف ہے. لعنت ہے ایسے ڈھونگ پر جو امت مسلمہ کو گمراہ کرے اور ان کی جہالت کا ناجائز فائدہ اٹھا کے اولیاء اور صوفیاء کو بدنام کرے. ایسے عمل پر لعنت. اور یہ سارے دندے اور کاروبار آپ مہیا کرتے ہیں. اخباروں میں اشتہار چھپتے ہیں بابا آ گیا، جنات نکلوا لو، کل عملیات کا بابا آ گیا. اور پاکستان میں ان کا کوئی اشتہار نہیں چھپتا. کل جہان کے پاگل برطانیہ میں جمع ہیں، دنیا جہان کے جاہل. یہ کاروبار دھندا یہاں چلتا ہے. میں نے زندگی میں یہ اشتہار پاکستان میں کبھی نہیں دیکھے تھے. آپ دیکھیں آج اٹھا کر جنگ اخبار نوائے وقت پاکستان کے ہیں، ہوتے ہیں وہاں آج. جی نہیں میں پاکستان کی بات کرتا ہوں. پاکستان کے سینکڑوں اخبار آج اٹھا کے دیکھیں. اتنے پاگل وہاں بھی نہیں ہیں جتنے برطانیہ میں بیٹھے ہیں گھروں میں اور یورپ میں بیٹھے ہیں. میرا فریضہ میرے بیٹوں میرے بھائیوں سچی بات کرنا ہے. کوئی ناراض ہوتا ہے تو 100 بار ہوتا پھرے حق کی بات پر، خوش ہوتا ہے تو ہوتا پھرے میں نے اللہ رسول کو خوش کرنا ہے. یہ کاروبار یہاں چلتے ہیں، یہاں پاؤنڈوں پر پلتے ہیں. تصوف پاؤنڈ دیکھتا ہے، جس ملک کی کرنسی زیادہ ہے وہاں تصوف آتا ہے. یا پاؤنڈ کے ملک میں آتا ہے یا ڈالر کے ملک میں آتا ہے. چھوٹی موٹی کرنسی والے ملک میں تصوف نہیں جاتا. اور آپ یاری کرتے ہیں، آپ کی کالیں جاتی ہیں ساری. اور یہ سب کچھ اہل سنت کے اندر تماشا ہے، چونکہ علم نام کی شے نہیں رہی.